वेलकम टू माई चैनल फ्रेंड्स, थैंक्स फॉर ज्वाइनिंग। फ्रेंड्स, आज के वीडियो में आप ब्रेस्ट कैंसर होने की सूरत में क्या एहतियाती तदाबीर हैं या कौन सी बातें हैं, ये चीजें हैं जिन पर आप अमल करके ब्रेस्ट कैंसर होने की सूरत में या इससे बचने के लिए क्या एहतियाती तदाबीर जो अपनाई जा सकती हैं इससे मजीद बचने के लिए आज की वीडियो में आप ये जान पाएंगे। फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले रिक्वेस्ट करना चाहूंगी, प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। इसके लिए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कीजिएगा, साथ बेल और ऑल के बटन पर लाजमी क्लिक कीजिएगा, क्योंकि इस पर क्लिक करने से आपको हमारी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट मिल सकेंगी और आप हमारी वीडियो जो है सबसे पहले देख पाएंगे। टॉपिक की तरफ आते हैं फ्रेंड्स। ब्रेस्ट कैंसर की प्रिवेंशन क्या है, यह एहतियाती तदाबीर या फिर एहतियाती तदाबीर क्या है। ब्रेस्ट कैंसर के अगर रिस्क फैक्टर की बात की जाए तो जाहिर बात है इंसान को इन चीजों पर कोई इख्तियार नहीं होता है, इस पर कोई कंट्रोल नहीं होता है। लेकिन अगर आप हेल्दी लाइफस्टाइल यानी अपने हैबिट और बिहेवियर में अगर चेंजेस लाते हैं, इसके अलावा रेगुलर स्क्रीनिंग करवाते हैं, जो कि टेस्ट वगैरह जो कि आपके डॉक्टर करवा रहे होते हैं वो आपको रेगुलर चेकअप वगैरह और मॉनिटर करवाते रहना चाहिए। मेडिसिन वगैरह जो भी डॉक्टर दे रहे हो और इसके अलावा डॉक्टर की हिदायत के मुताबिक अमल करते रहें, तो ऐसी सूरत में आप ब्रेस्ट कैंसर के मजीद बढ़ने का जो एक रिस्क होता है उसको कम कर पाते हैं। सबसे पहली बात जिस पर आपको अमल करने की जरूरत है वो है आपके लाइफस्टाइल। इसमें तब्दीली लाना जो है वो आपका मेन मकसद होना चाहिए। लाइफस्टाइल फैक्टर जो कि इंसान की आदत, खाने पीने के स्टाइल, इंसान की हैबिट, खाने पीने की आदत, ये चीजें इंसान को होने वाला जो ब्रेस्ट कैंसर है उसके रिस्क को जो बढ़ाते हैं, इस पर असरअंदाज होते हैं। मिसाल के तौर पर ऐसी खवातीन जो कि ओबेसिटी का शिकार हो यानी मोटापे की शिकार हो, वजन ज्यादा हो, ऐसी खवातीन में ब्रेस्ट कैंसर पैदा होने का रिस्क जो है वो ज्यादा होता है। लेकिन ऐसे अफराद जिनका वजन ज्यादा हो, अगर वो कोई हेल्दी डाइट यानी बैलेंस डाइट लेना स्टार्ट करें और इसके अलावा एक्सरसाइज करें, चहलकदमी करें, तो इसकी मदद से जारी बात है वेट जो है वो कम होगा और वेट कम होने की सूरत में ब्रेस्ट कैंसर का जो एक रिस्क है वो भी कम हो जाता है। ऐसे अफराद जो बहुत ज्यादा अल्कोहल शराब नोशी करते हैं, ऐसे अफराद में भी ब्रेस्ट कैंसर के रिस्क जो है वो ज्यादा होता है। एक तहकीक के मुताबिक दिन में शराब के 2 ग्लास पीना या इससे ज्यादा पीना या फिर बहुत ज्यादा एक्सेसिव ड्रिंकिंग करना, दोनों ही एक तरह से ही साइड इफेक्ट की वजह बनते हैं। तहकीक के मुताबिक अगर इंसान एक दिन में 1 गिलास भी शराब पीता हो, ये 1 गिलास पीना भी ब्रेस्ट कैंसर के रिस्क को जो है वो बढ़ाता है। तो ऐसे अफराद जो अल्कोहल पीते हैं, शराब नोशी करते हैं, तो ऐसे अफराद को अपने डॉक्टर की हिदायत के मुताबिक जो है वो अल्कोहल की जो अमाउंट है जो डॉक्टर आपको जारी बात है रेकमेंड करेंगे, आप उतनी ही ले सकते हैं, उससे ज्यादा नहीं। क्योंकि एडिक्शन इंसान को किसी भी ड्रग की हो, इसको छोड़ना ऐसे अफराद के लिए काफी मुश्किल काम होता है। लेकिन इसकी जो कंजम्पशन है या क्वांटिटी है या मकदार है उसको जरूर कंट्रोल जो है वो किया जा सकता है, जो कि आप अपनी डॉक्टर की हिदायत के मुताबिक भी कर सकते हैं या खुद अपने तौर पर भी सेल्फ चेक जो होता है यानी खुद अपनी मदद आपके तहत भी ये चीजें इंसान जो है वो करते हैं। लेकिन जो लोग नहीं कर पाते हैं देन ऐसे अफराद को मेडिकल हेल्प की जो जरूरत होती है। नेक्स्ट जो ब्रेस्ट कैंसर से बचने के लिए तरीका है या एहतियाती तदाबीर है, प्रिवेंशन है, वो ये है कि ब्रेस्ट कैंसर की स्क्रीनिंग बाकायदगी से मैमोग्राम करवाने से ब्रेस्ट कैंसर से बचा तो नहीं जा सकता, लेकिन इसकी मदद से कैंसर की सूरत में जो मुश्किलात पैदा हो सकती हैं उनको कम किया जा सकता है। ब्रेस्ट कैंसर स्क्रीनिंग में डॉक्टर्स जो आपको रेकमेंडेशन की जाती है जो कि खवातीन को होने वाला जो कैंसर है उसकी कंडीशन पर इन चीजों को जो है वो डिपेंड। ब्रेस्ट कैंसर स्क्रीनिंग में किन खवातीन को जो है वो टेस्ट वगैरह करवाने के लिए जो कहा जाता है, जो कि खवातीन को होने वाला जो ब्रेस्ट कैंसर है उसके रिस्क को जो है वो कम करने के लिए या मॉनिटर करने के लिए डॉक्टर कुछ रेकमेंडेशन करते हैं, आपको तजवीज देते हैं, हदायत देते हैं, सजेशन देते हैं। ऐसी खवातीन जो कि 40 से 49 साल की उम्र के दरमियान की हों, ऐसी खवातीन को जो है वो साल में 1 दफा मैमोग्राम करवाने की सलाह जो है वो नहीं देते हैं, लेकिन स्टिल इनको अपने डॉक्टर से एक रेगुलर चेकअप जरूर करवाते रहना चाहिए। ऐसी खवातीन जिनकी उम्र जो है वो 50 से 74 साल की उम्र में हो, ऐसी खवातीन को जो मैमोग्राम है हर साल करवाने के लिए डॉक्टर जो है वो रेकमेंड करते हैं। ऐसी खवातीन जिनकी उम्र 75 साल हो या फिर इससे भी ज्यादा उम्र की खवातीन हो, ऐसी खवातीन के लिए मैमोग्राम जो है वो रेकमेंड किया ही नहीं जाता है, यानी इनके लिए मैमोग्राम टेस्ट जो है वो नहीं करवाया जाता है। तहकीक के मुताबिक इसके अलावा ब्रेस्ट कैंसर स्क्रीनिंग के हवाले से मजीद तहकीक की गई। इस तहकीक के मुताबिक ऐसी खवातीन जो कि 40 साल की उम्र की हों
ایسی خواتین کو اینول جو اسکریننگ ہے وہ لازمی کروانی چاہیے، اور ایسی خواتین جن کو ہونے والی جو بے ضرر سسٹ ہوتی ہیں یا رسولیاں ہوتی ہیں، ایسی خواتین کو بھی جو ہے وہ اینول اسکریننگ کروانی چاہیے، اور ان خواتین کی جو عمر ہے وہ 45 سال ہوتی ہے۔ اور اس کے علاوہ میموگرام کا جو ٹیسٹ ہے وہ مختلف خواتین کے لیے جو ہے وہ مختلف ہوتے ہیں، اس لیے جب بھی آپ میموگرام کروائیں آپ کو اپنے ڈاکٹر سے جو ہے وہ لازمی مشورہ لینا چاہیے۔ نیکسٹ ہے پریمیٹیو ٹریٹمنٹ۔ یہ ٹریٹمنٹ جو ہے وہ ایسے افراد ہوتے ہیں جن کی فیملی ہسٹری میں جو ہے وہ بریسٹ کینسر موجود ہو، تو ایسی خواتین جو ہے وہ زیادہ ہائی رسک پر ہوتی ہیں اگر ان کے فیملی ہسٹری میں بریسٹ کینسر موجود ہو۔ تو ایسے افراد کو ظاہر بات ہے ویٹ نہیں کرنا چاہیے کہ آپ کو علامات ظاہر ہو تبھی آپ ٹریٹمنٹ جو ہے وہ لیں۔ تو مثال کے طور پر اگر آپ کے کیس میں مورسی فیکٹر موجود ہے، یعنی اگر آپ کی ماں یا پھر آپ کے والد کے اندر BRCA1 اور BRCA2 جینز جو ہے وہ میوٹیشن کا شکار ہے یا میوٹیشن ہو چکی ہے، تو ایسی صورت میں تو ان دونوں جینز کی خرابی کی صورت میں آپ جو ہے وہ زیادہ ہائی رسک پر ہوتے ہیں کہ آپ کو بھی بریسٹ کینسر جو ہے وہ ہوگا۔ اور اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کی فیملی میں یہ چیز موجود ہے، جو کہ قریبی رشتے ہوتے ہیں، اگر ان میں سے کسی کو یہ چیز ہے، تو ایسی صورت میں آپ کو ڈاکٹر سے لازمی مشورہ لینا چاہیے، بات کرنی چاہیے یا ڈائگنوزڈ کروانا چاہیے، جو کہ ڈاکٹر ظاہر بات ہے آپ کو کچھ ڈیفرنٹ ٹیسٹ وغیرہ کروانے کے لیے جو ہے وہ کہہ سکتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ آپ کو پروفیلیکٹک ایک ٹریٹمنٹ آپشن ہوتا ہے، اس کے بارے میں بھی آپ کو ریکمینڈ کر سکتے ہیں۔ اور اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کی فیملی میں جینز میوٹیشن پہلے ہو چکی ہے، تو ایسی صورت میں ظاہر بات ہے آپ کو فوری ایک ٹریٹمنٹ یا ایٹ لیسٹ آپ کو ٹیسٹ وغیرہ لازمی کروانے چاہیے۔ اور اگر خدا نہ خواستہ انفارچونیٹلی اگر آپ ڈائگنوز میں آپ کے آ جاتا ہے، تو ایسی صورت میں جو ڈاکٹر آپ کو ٹریٹمنٹ آپشن جو کہ پروفیلیٹک ٹریٹمنٹ ہے، اس ٹریٹمنٹ کی صورت میں آپ کے لیے جو ٹریٹمنٹ یا سرجری کی جاتی ہے اس کا نام ہے پروفیلیٹک ماسٹیکٹومی۔ یہ جو ہے وہ سرجری کا ایک عمل ہے، یعنی سرجری کے ذریعے آپ کی بریسٹ کو جو ہے وہ اس میں نکال دیا جاتا ہے۔ آئی تھنک یہ چیز اسی صورت میں ممکن ہو پاتی ہے جب آپ اپنا ٹیسٹ کرواتے ہیں، اگر نہیں کرواتے ہیں تو ظاہر بات ہے اگر بریسٹ کینسر ہو جاتا ہے تو ظاہر بات ہے اس کے مزید بڑھنے کے چانسز بڑھ جاتے ہیں اگر آپ ٹریٹمنٹ جو ہے وہ نہیں لیتے ہیں۔ نیکسٹ جو پریونشنز یا بچنے کا ایک طریقہ ہے، جو کہ بریسٹ کینسر کے جو رسک ہوتے ہیں یا مزید جو نقصان ہو سکتے ہیں ان سے بچنے کے لیے آپ مزید کیا کر سکتے ہیں۔ بریسٹ ایگزام، جو کہ اگر ڈاکٹرز کی بات کی جائے، اس کے لیے وہ میموگرام ایک ٹیسٹ ہے وہ کرواتے ہیں، اور یہ ایگزام یا ٹیسٹ اس لیے کروایا جاتا ہے تاکہ بریسٹ کینسر کی جو علامات ہیں ان کو دیکھا جا سکے، جو کہ آپ کے لیے مزید ڈائگنوزز، ٹیسٹ یا پھر ٹریٹمنٹ کو جو ہے وہ ڈیسائیڈ کرنے میں مدد دیتے ہیں۔ نیکسٹ ہے سیلف ایگزام، یعنی خود اپنے طور پر آپ بریسٹ کا ایگزام کیسے کر سکتے ہیں، معائنہ کیسے کر سکتے ہیں، یہ نوٹ یا چھاتی میں ہونے والی جو تبدیلی ہے اس کو جو ہے وہ کیسے چیک کر سکتے ہیں۔ بہت ساری خواتین جو ہوتی ہیں وہ خود بھی سیلف ایگزام جو ہے وہ کر لیتی ہیں، یعنی ظاہر بات ہے انسان روزانہ کی بنیاد پر خود اپنے جسم پر، چہرے پر یا جسم کے کسی بھی حصے پر نوٹ کر رہے ہوتے ہیں، یعنی وہ ظاہر بات ہے جسم کے حصے میں ہونے والی جو تکلیف ہے یا پھر کوئی علامات جو کہ پہلے ظاہر نہ ہوئی ہوں ان کے ظاہر ہونے کی صورت میں انسان جب وہ آبزرو کر لیتے ہیں، مشاہدہ کر لیتے ہیں۔ تو بریسٹ کینسر ہونے کی صورت میں بھی بہت ساری خواتین جو ہے وہ سیلف ایگزام کر لیتی ہیں، یعنی خود جو ہے وہ دیکھ لیتی ہیں، نوٹس کر لیتی ہیں۔ تو ایسا ظاہر بات ہے بریسٹ کینسر ہونے کے بعد ایسی خواتین کو چاہیے کہ وہ اپنی بریسٹ کا خود معائنہ جو ہے وہ کرتے رہیں۔ وہ اس طرح کیا جا سکتا ہے کہ آپ اپنی چھاتی کو جو ہے وہ آبزرو کر سکتے ہیں، دیکھ سکتے ہیں کہ یہ پہلے یعنی کینسر سے پہلے کیسی نظر آتی تھی اور یہ کتنی نارمل نظر آتی تھی یا محسوس ہوتی تھی۔ یعنی اس کو دو طرح سے آبزرو کیا جا سکتا ہے، دیکھنے پر کیسی نظر آ رہی ہے اور سیکنڈلی یہ چھونے پر کیسی محسوس ہو رہی ہے۔ دو طریقوں سے آپ ایگزامن جو ہے وہ کر سکتے ہیں، اور ایسا کرنے سے ظاہر بات ہے آپ چھاتی میں ہونے والی جو تبدیلیاں ہیں، چینجز ہیں، ان سے اویئر ہو سکتے ہیں، باخبر ہو سکتے ہیں۔ یعنی اگر آپ کو کوئی بھی چینجز نظر آتی ہے تو آپ اپنے ڈاکٹر کو یہ چیز بتا سکتے ہیں۔ لیکن یہاں پہ آپ کو ایک چیز ذہن میں رکھنے کی ضرورت ہے، سرچز کے مطابق بریسٹ کو ایگزامن کرنے کا، معائنہ کرنے کا جو طریقہ جو کہ آپ خود اپنے طور پر گھر پہ کرتے ہیں یا پھر ڈاکٹرز کرتے ہیں، تو یہ دونوں طریقے جو ہے وہ جو کہ فزیکل ایگزامن ہے یا فزیکل معائنہ کہہ لیجیے، جسمانی معائنہ ہوتا ہے، تو ان کے کوئی واضح فائدے نہیں ہوتے ہیں۔ یعنی یہ فزیکل ایگزامن جو ہے وہ بریسٹ کینسر کی صورت میں جو علامات ہوتی ہیں ان کو یہ واضح طور پر بیان بھی نہیں کر پاتے ہیں،
اور نہ ہی علامات کو جو ہے وہ واضح کرتے ہیں. یعنی اسٹل آپ کو دوسرے جو لیبورٹری ٹیسٹ ہوتے ہیں وہ کروانا جو ہے وہ لازمی ہوتے ہیں. سیلف ایگزامن یا پھر جو ڈاکٹر ایگزامن کرتے ہیں فزیکل معائنے کے دوران یہ ان علامات کو مکمل طور پر بیان نہیں کر پاتے ہیں، تو آپ کو باقی ٹیسٹ کروانے کی زیادہ ضرورت ہوتی ہے. نیکسٹ بریسٹ ایگزام بائی ڈاکٹر، یعنی ڈاکٹر جو ہے وہ بریسٹ کو، چھاتی کو جو ہے وہ ایگزام کرتے ہیں، معائنہ کرتے ہیں، جو کہ فزیکل معائنہ کہلاتا ہے یا جسمانی معائنہ کہلایا جاتا ہے، جو کہ کسی بھی بیماری کی صورت میں جو ہے وہ کیا جاتا ہے. تو بریسٹ کینسر کی صورت میں ڈاکٹر جو فزیکل ایگزامن کرتے ہیں، یعنی جو سیلف ایگزامن خود خواتین کر چکی ہوتی ہیں، یعنی چھاتی کو دیکھنا، آبزرو کرنا، جو کہ اس کی سویلنگ کو، کلر کو، رنگت یا کلر جیسی علامتوں کو جو ہے وہ دیکھنا ہوتا ہے. یہی چیز ڈاکٹر آپ کے لیے کر رہے ہوتے ہیں. تو اس ٹیسٹ کے دوران ظاہر بات ہے آپ کو کسی بھی طرح کی کوئی تکلیف نہیں ہوتی ہے، یعنی اس کے لیے کوئی ٹولز وغیرہ استعمال نہیں ہوتے ہوں گے جیسے کہ کوئی انجیکشن وغیرہ استعمال کیے جاتے ہیں. تو اس صورت میں صرف ایک تو بریسٹ ایگزامن میں صرف ڈاکٹر آپ کی چیسٹ کو یا چھاتی کو جو ہے وہ دیکھتے ہیں، اور پہلی جو علامتیں یعنی سویلنگ یا چھاتی کی شیپ یا جسامت میں کوئی تبدیلی ہونا، ان چیزوں کو جو آپ خود بھی آبزرو کر رہے ہوتے ہیں وہی چیزیں جو ہے وہ ڈاکٹر بھی آبزرو کرتے ہیں. اور یہ ایگزامن جو ہے وہ اینول وزٹ ہوتا ہے، یعنی ایک سالانہ ٹیسٹ ہوتا ہے. یہ سال میں ایک دفعہ جو ہے اس ٹیسٹ کو کیا جاتا ہے. ایگزامن کے دوران ڈاکٹر جو ہوتے ہیں وہ آپ کے دونوں بریسٹ کو، چھاتی کو جو ہے وہ دیکھتے ہیں، معائنہ کرتے ہیں، اور اس ایگزامن یا معائنے کے دوران وہ چھاتی کے اندر کوئی اگر سپوٹ ہے یا دوسری علامات جو کہ ڈاکٹر ظاہر باتیں جانتے ہوں گے کہ بریسٹ کینسر میں کون سی علامات ہوتی ہیں، ان کو بھی آپ کی چھاتی میں آبزرو کریں گے، دیکھیں گے. اور اگر ان کو آپ کو کوئی بھی علامت جو کہ بریسٹ کی سکن یا رنگت میں تبدیلی ہونا یا پھر سائز میں تبدیلی ہونا جو ہے وہ ڈاکٹر کو جو ہے وہ ایک سائن دیتے ہیں، علامت دیتے ہیں کہ آپ کو کینسر جو ہے وہ ہو چکا ہے. جو کہ ضروری نہیں ہے کینسر ہو، بلکہ یہ کوئی عام گلٹی بھی ہو سکتی ہے، رسولی ہو سکتی ہے. لیکن اس کے علاوہ آپ کی بتائی گئی علامت یا آپ میں موجود جو علامت ہوں گی ان کے حساب سے ڈاکٹر یہ بھی چیز دیکھیں گے کہ آیا آپ کو کوئی اور ہیلتھ کنڈیشن تو نہیں ہے، یعنی اس چیز کو بھی دیکھیں گے. صرف یہی نہیں دیکھیں گے کہ آپ کو کوئی بریسٹ کینسر ہو چکا ہے، بلکہ اس کے علاوہ مزید کوئی اور ہیلتھ کنڈیشن بھی اس چیز کی وجہ ہو سکتی ہیں، ان کو بھی دیکھیں گے اور پرکھیں گے. بریسٹ کینسر اویئرنیس کی بات کی جائے، اب فارچونیٹلی پوری دنیا میں مرد اور خواتین اب بریسٹ کینسر کے متعلق باخبر ہیں، اور اس کے علاوہ بریسٹ کینسر کی صورت میں ہونے والے جو ہیلتھ ایشوز ہیں ان سے بھی اویئر ہیں. بریسٹ کینسر اویئرنیس کی بات کی جائے تو اس کی مدد سے یہ ہوتا ہے کہ یہ لوگوں کو مزید بریسٹ کینسر کے جو رسک فیکٹر ہیں ان کے بارے سیکھنے میں مدد دیتے ہیں. اور اس اویئرنیس جو کہ کیمپین اکثر ٹی وی وغیرہ کمرشلز میں یا نیوز اخبار وغیرہ میں بھی ان چیزوں کو پڑھتے رہتے ہیں، اور ان تمام میڈیم کا ذرائع کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ لوگوں کو کینسر اویئرنیس جو وہ دی جائے، اور ان میڈیم سے لوگوں کو بریسٹ کینسر سے متعلق سیکھنے میں مدد ملتی ہے. اور اس کے علاوہ کینسر کی صورت میں رسک فیکٹر جو ہو سکتے ہیں ان کے بارے میں لوگ جان پاتے ہیں، اور اس کے علاوہ لوگ یہ بھی سیکھ پاتے ہیں بریسٹ کینسر کے جو رسک کا جو لیول ہے اس کو کم کیسے کیا جا سکتا ہے، اور اس کے علاوہ ان کو کون سی علامات پر دھیان رکھنے کی ضرورت ہوتی ہے، اور اس کے علاوہ کون سے ٹیسٹ کروانے چاہیے. یہ اس اویئرنیس کیمپین کا مقصد ہوتا ہے. اگر ورلڈ آرگنائزیز کی بات کی جائے یا ملکی سطح پر بھی بات کی جائے تو بریسٹ کینسر اویئرنیس کا جو ایک مہینہ یہ سال میں ایک دفعہ اس دن کو جو وہ منایا جاتا ہے وہ ہے اکتوبر کا. یعنی ریسنٹلی یہ منتھ جو ہے وہ بریسٹ کینسر اویئرنیس کا ہے، جو کہ اکثر آپ کو ٹی وی کمرشلز کے دوران بریسٹ کینسر اویئرنیس کے بارے میں بتایا جاتا ہے، یا پھر اکثر ٹاک شو وغیرہ میں بھی ان چیزوں کو بتایا جاتا ہے، اور اس کے علاوہ اخبار کے میڈیم سے بھی ان چیزوں کو جو ہے وہ عام لوگوں تک پہنچایا جاتا ہے. بریسٹ کینسر اویئرنیس کا جو مہینہ ہے وہ اکتوبر کا ہے، لیکن اسٹل تھرو آؤٹ ایئر یعنی پورا سال بھی اس کے حوالے سے آپ کو اکثر اخبار کے میڈیم، ٹی وی کے میڈیم سے اکثر اس کی اویئرنیس کے بارے میں سننے کو ملتا ہے، جو کہ علامات بتائی جاتی ہیں یا پھر پریونشن جو ہے وہ بتائی جاتی ہیں. اور اس کا مقصد ظاہر بات ہے عام لوگوں کو اس بیماری سے متعلق باخبر کرنا ہے کہ یہ بیماری جو ہے وہ عام لوگوں میں پائی جاتی ہے، تاکہ وہ اس سے ہونے والے جو نقصانات ہیں اس سے بچنے کے لیے جو ہے وہ ان علامات کو جو بتائی جاتی ہیں ان کو جاننے کے بعد ڈاکٹر کے پاس وزٹ لازمی کریں. بریسٹ کینسر یہ کتنا عام پایا جاتا ہے، یا پھر انسانوں کی کتنی تعداد چاہے وہ مرد حضرات ہوں یا پھر خواتین ہوں، کتنی تعداد میں افراد جو ہیں وہ اس بیماری سے افیکٹڈ ہوتے ہیں، یا یہ کہہ لیجئے کہ یہ کتنا کامن ہوتا ہے اور یہ کتنا عام جو ہے وہ پایا جاتا ہے خواتین اور مردوں میں. ایک تحقیق کے مطابق بریسٹ کینسر جو کہ خواتین میں جو ہے وہ بہت عام پایا جاتا ہے. تحقیق کے مطابق اپروکسیمیٹلی تقریباً 2,68,600 نئے کیسز
जो कि इनवेसिव ब्रेस्ट कैंसर की टाइप जो कि पैदा होने के बाद जो है वो फैल जाता है, ये किस्म जो है वो आम इन लोगों में पाई गई, जिनकी तादाद 2,68,600 थी। और इनवेसिव ब्रेस्ट कैंसर जो कि इंसान की डक्ट या फिर ग्लैंड्स जो कि ब्रेस्ट के अंदर मौजूद होती हैं, वहां से स्टार्ट होके आगे मजीद जो वो छाती के दूसरे हिस्सों में फैल जाता है, और इसके अलावा छाती से बाहर जो करीबी अज़ा होते हैं उन तक फैल जाता है। अगर मर्द हजरात की बात की जाए तो ये केसेस तहकीक के मुताबिक 41,000 केसेस अस्पतालों में रजिस्टर हुए। सर्चिज के मुताबिक खवातीन के कैंसर की इस टाइप से मरने की जो शरह है, एक परसेंटेज है, वो है ऐसी खवातीन जो कि ब्रेस्ट कैंसर की इस किस्म से जो है वो मौत के मुंह में चले गए, इनकी तादाद 41,000 थी। यानी टोटल 2,68,600 केसेस में से जो डेथ रेट है या मरने वालों की जो तादाद है वो 41,000 थी। अगर मर्द हजरात की बात की जाए तो ब्रेस्ट कैंसर मर्द हजरात में भी पाया जाता है। तहकीक के मुताबिक ऐसे मर्द हजरात जो कैंसर की इस टाइप से जो है वो डायग्नोज हुए, कैंसर की ये टाइप जिन मर्द हजरात में पाएगी उनकी तादाद 2,600 थी, जिनमें से अप्रोक्सीमेटली तकरीबन 500 जो मर्द थे वो कैंसर के इस टाइप से जो है वो मौत के मुंह में चले गए। अगर यहाँ पे सर्वाइवल रेट की बात की जाए इन नंबर्स के हिसाब से या इन केसेस के हिसाब से जो हॉस्पिटल्स में रजिस्टर्ड हुए उनकी तादाद के हिसाब से अगर देखा जाए तो सर्वाइवल रेट जो है वो दोनों मर्द और खवातीन दोनों में जो है वो सर्वाइवल रेट ज्यादा था, और मर्द और खवातीन की कम तादाद जो है वो इस कैंसर की वजह से मौत के मुंह में चली गई। इसके अलावा ब्रेस्ट कैंसर की सूरत में जो अलामत इंसान में जाहिर होती हैं, इन अलामत के बारे में आप जान पाएंगे। फ्रेंड्स, ब्रेस्ट कैंसर की सूरत में अलामत क्या जाहिर होती है इंसान के अंदर। ब्रेस्ट कैंसर की अगर अर्ली स्टेजेस की बात की जाए, इब्तदाई मराहिल की बात की जाए, इनिशियल स्टेजेस की बात की जाए, तो यहाँ पे ब्रेस्ट कैंसर होने के बाद कोई भी अलामत जो है इंसान में जाहिर नहीं होती है। यानी ये कह सकते हैं कि समटाइम अगर कैंसर हो भी चुका हो तो इसकी अलामत जो है इंसान में जाहिर नहीं होती है। कैंसर की सूरत में जो ट्यूमर पैदा होता है वो बहुत ज्यादा छोटा होता है कि उसको महसूस भी नहीं किया जा सकता है, लेकिन स्टिल चांसेस होते हैं कि इस ट्यूमर की एबनॉर्मल होने को देखा जा सकता है, जो कि मेमोग्राम के जरिए ही ऐसा मुमकिन हो पाता है। अगर ये लोग कोई टेस्ट करवाते हैं ये चीज तब जाहिर होती है, अदरवाइज खुद अपने तौर पर शायद ये लोग नहीं देख पाते या ऑब्जर्व नहीं कर पाते हैं जिनको ये ब्रेस्ट कैंसर जो होता है। दूसरी कंडीशन जो कि ये होती है कि जब इस ट्यूमर को अगर देखा जा सके या महसूस किया जा सके, जो कि इंसान खुद नोटिस करते होंगे, इसकी पहली अलामत में यह है कि इंसान की जो ब्रेस्ट है वहाँ पे एक लोथड़ा सा उभार सा जो है वो नजर आता है, जो कि पहले कभी ना हो। लेकिन यहाँ पे गुड न्यूज या खुश आइंदा बात यह है कि जो उभार से गिल्टी या ट्यूमर जो इंसान की छाती पर जाहिर होते हैं वो सारे कैंसर नहीं होते हैं। इंसान को होने वाले जो कैंसर है वो कई इकसाम के होते हैं, तो ब्रेस्ट कैंसर की जो मुख्तलिफ इकसाम है वो मुख्तलिफ अलामत को जाहिर कर सकती है, लेकिन बहुत सारी अलामत जो कि कैंसर की कोई भी टाइप हो, इन कैंसर के होने की सूरत में जो अलामत जाहिर होती हैं वो सिमिलर होती हैं, यानी एक जैसी होती हैं, लेकिन कुछ डिफरेंट होती हैं। कॉमन सिम्टम जो कि तमाम कैंसर की इकसाम में सिमिलर होती हैं, ये एक जैसी होती हैं, इंसान में जाहिर होती हैं, वो ये हैं इंसान की छाती पर एक उभार सा आना, गिल्टी सी होना, रसोली होना या फिर टिश्यूज का जो है वो सख्त हो जाना, और जहाँ ये मौजूद होती है वहाँ की टिश्यूज जो है वो मुख्तलिफ महसूस होती हैं, यानी आपको पहले ऐसा कभी महसूस ना हुआ हो और ये रिसेंटली चीज जाहिर हुई हो, यानी अगर आपने पहले ऑब्जर्व ना किया हो या जब ये जाहिर हुई हो आपने भी उसी वक्त नोटिस किया हो, यानी इसकी ये अलामत ये है, एक तो गिल्टी होना और दूसरा ये रिसेंटली पैदा हुई हो। छाती में दर्द होना नेक्स्ट जो अलामत है, इंसान की सारी छाती जो है वो सुर्खी माइल हो जाती है, स्किन का जो रंग है वो सुर्खी माइल हो जाता है, रेड हो जाता है। इंसान की ब्रेस्ट के जिस हिस्से पर कैंसर अफेक्ट करता है वहाँ पर स्वेलिंग हो जाती है, या फिर पूरी जो छाती है वहाँ पे स्वेलिंग हो सकती है, जो कि इंसान को होने वाली जो कंडीशन है इस चीज पर डिपेंड होता है। अगर तो कम होगा तो सिर्फ उसी एरिया पर स्वेलिंग होगी जहाँ पे वो ट्यूमर या गिल्टी जो है वो मौजूद होगी, या दूसरी कंडीशन ये हो सकती है कि ये पूरी छाती पर जो वो सूजन होगी, स्वेलिंग होगी। इंसान की ब्रेस्ट के निप्पल से डिस्चार्ज होना, मवाद निकलना, फ्लूइड निकलना जो कि दूध ना हो बल्कि पानी की शक्ल का कोई और फ्लूइड हो, मटेरियल हो, जो कि कंडीशन पर डिपेंड करता है। समटाइम ये
खून की शक्ल में होता है और समटाइम ये पस की सूरत में भी हो सकता है। वो जारी बात है, इंसान की कंडीशन पर ये चीज डिपेंड कर रही होती है। तो ऐसी खवातीन जो कि माँ नहीं है या बच्चे को दूध पिलाने वाली नहीं है, तो ऐसी खवातीन में अगर ऐसी कोई अलामत जाहिर होती है कि उनकी छाती की निप्पल में से जो है वो कोई फ्लूइड निकल रहा हो, तो आपको फौरी डॉक्टर से रब्ता करना चाहिए, जो कि कैंसर की अलामत में शामिल है। या फिर जो बेज़रर रिसोलियां होती हैं, गिल्टियां होती हैं, वो भी इसकी वजह हो सकती है, यानी जरूरी नहीं है कि ये कैंसर ही हो। इसके अलावा जो नेक्स्ट जो इसकी अलामत है वो ये है कि इंसान के निप्पल में से ब्लडी डिस्चार्ज होना, यानी निप्पल में से खून बहना। नेक्स्ट है अगर छाती या निप्पल की जो स्किन है वो उतर रही हो, उखड़ रही हो, ऐसी सूरत में भी आपको फौरी डॉक्टर से रब्ता करना चाहिए। नेक्स्ट जो इसकी अलामत है वो ये है कि आपकी जो ब्रेस्ट साइज है, ब्रेस्ट की जो जिसामत है या उसकी जो शेप है, शक्ल है, उसमें कोई चेंज हो जाता है और ये चेंज और तब्दीली जो है वो अचानक होती है। इस सूरत में आपको फौरी डॉक्टर से रब्ता करना चाहिए। नेक्स्ट जो इसकी अलामत है, इंसान का जो निप्पल है उसकी शक्ल जो है वो तब्दील हो जाना, यानी अपनी असल शक्ल में ना होना, नॉर्मल ना होना, ऐसे सूरत में भी आपको फौरी डॉक्टर से रब्ता करना चाहिए। नेक्स्ट जो इसकी अलामत है कि अगर आप अपनी छाती या ब्रेस्ट की जो स्किन है, जिल्द है, उसमें कोई तब्दीली देखते हैं, यानी आपको स्किन जो है वो नॉर्मल नजर नहीं आती जैसे कि आपकी पहले थी, तो ऐसी सूरत में भी आपको फौरी डॉक्टर से रब्ता करना चाहिए। नेक्स्ट जो इसकी अलामत है वो ये है कि अगर आपको अंडर आर्म यानी बगल में आर्म पिट के अंदर स्वेलिंग हो, सूजन हो या फिर यहाँ पे कोई गिल्टी महसूस हो, तो ऐसी सूरत में भी आपको फौरी डॉक्टर से रब्ता करना चाहिए। ये अलामत जो आपको बताई गई हैं, इनके होने का ये हरगिज मकसद नहीं है कि ये आपको कैंसर होने की अलामत को जाहिर करती हैं। मिसाल के तौर पर अगर आपको अपनी ब्रेस्ट में या छाती में दर्द महसूस होती है या फिर गिल्टी महसूस होती है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि ये कैंसर है, बल्कि ये कोई सिस्ट हो सकती है, रसोली हो सकती है, जो कि बेज़रर होती है, यानी आपको कोई नुकसान जो है वो नहीं पहुंचाती है। बट स्टिल अगर आपके ब्रेस्ट में या छाती में अगर आपको गिल्टी उभार सा महसूस होता है या छाती का हिस्सा जो है वो सख्त महसूस होता है या इसके साथ जो दूसरी अलामत है वो भी जाहिर होती हैं जो आपको पहले बताई गई हैं, तो ऐसी सूरत में आपको फौरी मजीद जो फर्दर एग्जामिनेशन होती हैं, मायना होता है या टेस्टिंग वगैरह जो टेस्ट करवाए जाते हैं वो करवाना जो है आपको लाजमी है। और ऐसा आप सारी बातें डॉक्टर के पास विजिट करने की सूरत में ही कर पाते हैं, तो लाजमी विजिट कीजिए अगर आप में ये अलामत जाहिर होती हैं। और फ्रेंड्स, आज का टॉपिक आपका इन्फॉर्मेटिव और इंटरेस्टिंग रहा, तो प्लीज मजीद अवेयरनेस और आगाही के लिए आगे फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ मेरी वीडियो को लाजमी शेयर कीजिएगा। अगर कोई बात सीखने को मिली है, कोई बात दिल को अच्छी लगी है, तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक और शेयर लाजमी कीजिएगा। आपका वीडियो देखने के लिए बहुत शुक्रिया।